जब पास्टर कविता ने कहा कि सब अपने नाम लिखवाएं कलमों के लिए, कलमों की तिलावत के लिए और जिन्हें कलमे बयान करने, तो मैंने भी अपना नाम पास्टर कविता को बताया कि मुझे भी कलमा सुनाना है, जबकि मैं ये जानती थी कि मुझ में ना ही कॉन्फिडेंस है और ना ही मेरे पास इतना नॉलेज है कि मैं आप लोगों के दरमियान में कुछ भी बोल सकूँ। लेकिन मुझे खुदा के रूह में बाहर कि तुम्हें बोलना है, और मैंने पास्टर जी को अपना नाम बताया। फिर कुछ दिनों के बाद पास्टर जी कॉल आए कि मैंने कहा कि जो कलमा आपने कहा आपने वो नहीं सुनाना, आपने दूसरा सुनाना है। लेकिन मेरी तैयारी उसकी थी, लेकिन मैंने कहा ठीक है मैं दूसरा कलमा सुना लूँगी। लेकिन दिल में निहायत ही डर था कि पहले ही मैं डर रही थी, ऊपर से जो करने की मेरी तैयारी थी अब वो भी मुझे नहीं सुनाना, दूसरा सुनाना है। तो मैं सेम डे पास्टर कविता की और मैंने कहा कि मैंने कलमा नहीं सुनाना, मैं तलावत कर लूँगी आयत की, मैं अगले साल कलमा दे लूँगी। तो मुझे खूबसूरत बात की कि अगर यीशु आ गया तो तुम क्या करोगी। और मैंने कहा आपने कलमा देना है, और मैंने कहा ठीक है। फिर 2 दिन पहले पास्टर जी आए और मैंने पास्टर जी से बात शेयर की कि मुझे बहुत डर लग रहा है, लेकिन अभी भी अगर कोई चांस है तो मैं कलमा नहीं देती। लेकिन पास्टर जी ने कहा कुछ नहीं होगा, आप दो। लेकिन मेरे अंदर ही अंदर एक जंग लड़ रही थी कि मैं खुदावन तेरे रूह के बगैर कुछ भी नहीं हूँ, और जब मैं तेरे मज़हब पर आना चाहती हूँ तो मैं तेरे रूह से ममूर होकर आना चाहती हूँ। और मैं खुदावन का शुक्र करती हूँ कि खुदावन ने मेरी विश को पूरा किया, मुझे अपने पाक रूह से महमूर किया। हालेलुया। मैं खुदावन का निहायत ही शुक्रिया अदा करती हूँ कि खुदावन ने मेरी फरियाद को सुना और मुझे रूह तौफीक में बख्शा। 5 का बपतिस्मा हुआ इनको। हालेलुया। हालेलुया। आइए अजीजों, हम ठीक करने की तरफ आते हैं जो कि नजात का कलमा है। अपनी मरकजी आयत को देखते हैं, लूका की इंजील उसका 23वां बाब। फिर उसने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। हालेलुया। निहायत ही खूबसूरत बात यीशु मसीह के मुंह मुबारक से निकली कि मैं उसने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में हो। अजीजों, हम इन 2 डाकुओं पे नजर करते हैं और देखते हैं कि यीशु मसीह जो बेअद बड़ा थे वो क्यों इन 2 डाकुओं के दरमियान में मसलूब सलीब चढ़े, क्योंकि जो पेशन गोई कई साल पहले की गई थी मर्दे गम नाक और रज का आशना था। लोग उससे गोया रूपोश थे, उसकी ताकीर की गई और हमने उसकी कुछ कदर ना जानी। हालेलुया। निहायत ही खूबसूरत बात है। अजीजों, हम इस डाकू पे गौर करते हैं कि सलीब पर लटका हुआ है, निहायत ही दुख और तकलीफ में है, और ये यीशु मसीह को ताने दे रहा है और कह रहा है कि मुझे बचा और खुद भी बच। इसके दिल में खुदा का खौफ नहीं है, इसके दिल में खुदा का डर नहीं है कि मैं तो अपने गुनाहों की सजा बर्दाश्त कर रहा हूँ, और फिर भी यीशु को कह रहा है खुद भी बच और मुझे भी बचा। और ना ही उसकी निगाह यीशु की सलीब पर है, बल्कि वो अपनी जान से बचना चाहता है ताकि उसको जिस्मानी दुख जो वो सलीब पर सह रहा है उससे उसको रिहाई मिले। और हम दूसरी तरफ उस दूसरे डाकू को देखते हैं जो निहायत ही खूबसूरत बात कहता है। अपनी मर्कजी आयत पर फिर जाएंगे। मगर दूसरे ने उसे झिड़क कर जवाब दिया कि क्या तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि उसी सजा में गिरफ्तार है और हमारी सजा तो वाजिबी है क्योंकि अपने कामों का बदला पा रहे हैं। लेकिन उसने कोई बेजा काम नहीं किया। फिर उसने कहा, ऐ यीशु, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। कितनी खूबसूरत बात है, कितनी खूबसूरत बात है कि उस डाकू की आंखें खुल गई जब उसने यीशु मसीह को पहला कलमा बोलते सुना कि ऐ बाप इनको माफ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। उसी लम्हा उसकी आंखें खुल गई कि हम तो अपनी गुनाह की सजा पा रहे हैं, हमने तो सारी जिंदगी गुनाह किए हैं, और यीशु मसीह जो बेअब बरा है, जिन्होंने कोई गुनाह नहीं किया, वो हमारे साथ है। और उसने खुदावन यीशु मसीह का इकरार किया। हम देखते हैं कि उसने अपने गुनाहों का इकरार किया और फिर उसने यीशु मसीह की गवाही दी, उसने यीशु मसीह की गवाही दी
اور ہماری سزا تو واجبی ہے کیونکہ اپنے کاموں کا بدلہ پا رہے ہیں، لیکن اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا. اس نے یسوع مسیح کی گواہی دی کہ اس نے کوئی بیجا کام نہیں کیا. ہم تو اپنے گناہوں کی سزا پا رہے ہیں. اس نے اس سے کہا کہ میں تجھ سے سچ کہتا ہوں کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. عزیزوں، جب ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو ہمیں یسوع مسیح کے مصلوب ہونے سے، اپنے گناہوں کا اقرار کرنے سے ہمیں نجات 2 دن بعد نہیں، 3 دن بعد نہیں، بلکہ اسی گھڑی نجات مل جاتی ہے کہ یسوع مسیح اسی وقت اس کو نجات دی اور اس کو فردوس کا وعدہ دیا. اتنی خوبصورت بات ہے. میں نے جب اس کلمے کی تیاری کری تو میں اس سے بہت برکت حاصل کی اور میں نے اس بات کو سمجھا کہ جو کلمہ میں سوچ رہی تھی وہ میرے لیے نہیں تھا، یہ کلمہ میرے لیے تھا جو میں آپ کے ساتھ آج شیئر کر رہی ہوں. خداوند کی یہی مرضی تھی کہ میں اس کلمے کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. میرا دل نہایت ہی خداوند کے حضور میں شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. خداوند نے کتنی خوبصورت بات اس سے کہی. ہم آئے دیکھتے ہیں یوحنا کی انجیل 3 باب اور اس کی 17ویں آیت دیکھتے ہیں. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. آمین. جب ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں تو اسی وقت ہمیں نجات ملتی ہے. ہاللیلویا. خداوند اس کلمے سے آپ سب کو برکت دے. آمین. زوردار تالیاں سسٹر کمر کے لیے، اس لیے کیونکہ یہ پہلی بار انہوں نے ہمت کی ہے اور بہت ڈر رہی تھی. یہ آپ کے لیے نمونہ ہے اور میں آپ کو بھی کہتی ہوں، اپنی بہنوں سے، اپنے بھائیوں سے، کہ آپ نیکسٹ ایئر کے لیے ابھی سے تیاری کریں کہ خداوند کی باتوں کو آپ بیان کر سکیں. یہ خوبصورت باتیں ہیں. مائک پکڑنا، یہاں پہ کھڑا رہنا کیسا ہے؟ آگے شیور کریں، ڈرامہ کر سکتی ہو. ڈرامہ کرنا آسان ہے، مشکل ہے؟ ہاں مشکل ہے. ٹھیک ہے، تو جو کچھ یہاں بولا جاتا ہے بڑی ہمت اور جگر اور دل کی بات ہوتی ہے. یہ بغیر خداوند کے روح کے ایسا نہیں ہو سکتا. زوردار تالیاں میں چاہوں گی کمر کے لیے ہوتا ہے، اس کی حوصلہ افزائی کے لیے بہت ٹیسٹی کمائے. میں کلمہ نہیں بولوں گی، اگلے سال بولوں گی، لیکن میں نے بولا اگر آج رات یسوع آ جائے تو کیا ہوگا، اس لیے تیار رہنا ہے ہمیں. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. ہم شکر گزاری کی دعا کریں گے خوبصورت کے ساتھ. آنکھوں کو بند کریں گے، دوسرے کلمے کے لیے دعا کریں گے. خدا نے ڈاکو کو معاف کیا، خدا ہمیں توفیق دے ہم اپنے دشمنوں کو معاف کر سکیں. اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کریں. ہم خود چاہتے ہیں کہ جو کوئی خداوند کا کلام سنے وہ ایک دوسرے کو معاف کرے. آمین. دعا مانگیں گے جس سنیا کے ساتھ مل کر. جو کلام کا خداوند بیٹی نے سنایا اور سننے والوں کو بات کرتا سن کر ایک کلام کو لے کے اس وقت تیرے بات خدا سے تو سنانے کا دل آگے پاک خدا نے اتنا شرشن ہے پاک کرتا تیری رسولی تیری معمولی کے ساتھ پاک کرتا اور چھپو بلیس کا پاک کرتا اس مسیح کے. آمین. آمین. طرف سے تمام سب بہن بھائیوں کو سلام. اور میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ اس نے مبارک اور قیمتی موقع آج ہمیں دیا کہ ہم سب مل کر اس کی شکر گزاری کریں اور اس کے دکھوں کو یاد رکھیں. اور آج جو تلاوت ہے تیسرے کلمے کی یوحنا 19 باب اس کی 26 ہے. یسوع نے اپنی ماں اور وہ شاگرد کو جس سے وہ محبت رکھتا تھا پاس کھڑے دیکھ کر کہا، اے عورت تیرا بیٹا یہ ہے. آمین. پھر شاگرد سے کہا، دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اسی وقت وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا. کسی کلمے کی تلاوت کے آئز کے لیے ایلڈر جاوید اختر صاحب کو دعوت دوں گی، وہ آئیں اور تیسرا کلمہ پیش کریں. خداوند کے پاک بابت کے نام میں آپ سب کو سلام. یہ تیسرا کلمہ محبت کو ظاہر کرتا ہے.
اس سے پہلے جو رو کر کے ہم نے سنے ہیں معاف کرنے کا اور بچ جانے کا۔ تیسرے کلمے میں یوحنا 19:27 میں لکھا ہے، اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے، نے شاگردوں سے کہا دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ آئیے ایک دفعہ اپنے سر کو جھکائیں گے، خدا کا شکر کریں، سب خدا ان کی حضوری میں جھک جائیں۔ میں اپنے آپ کو پیار کرتا ہوں، تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں، تیرے چھیدے ہوئے ہاتھوں میں سونپتا ہوں تیرے خدا۔ میں جو کچھ بھی اس وقت بولوں میں اپنی مرضی سے نہیں بلکہ تیری مرضی کے مطابق ہو، یسوع مسیح کے اسحاق صلیبی کلمات میں سے تیسرا کلمہ ہے، یہ کلمہ جمعہ کی دوپہر کے قریب ہمارے نجات دہندہ کے لمحہ مبارک سے نکلا۔ یہ محبت کا کلمہ ہے۔ اپنے بیٹے کی خاطر مریم بھی غم سے آشنا نہ تھی۔ لوکا کی انجیل میں بھی لکھا ہے، موسیٰ شریعت کے مطابق میں بھی لکھا ہے کہ حکم میں بھی کہ تو اپنی ماں باپ کا عزت کرنا۔ آج کل کے دور میں ہم دیکھتے ہیں بہت سارے گھرانوں میں، بہت سارے خاندانوں میں بہن بھائی، ماں باپ سب ایک دوسرے سے عداوت کرتے ہیں۔ بہت کم گھرانے ہیں جو خدا کی محبت میں رہتے ہیں، اس کی شفقت میں رہتے ہیں۔ لیکن میں اپنے آپ کو بہت فخر سے کہتا ہوں، اور ہمارے بھائی بشیر بٹی صاحب مجھے جانتے ہیں، ہم کافی دیر سے اکٹھے کر رہے ہیں، خدا اپنے لوگوں کو کبھی نہیں چھوڑتا، اس لیے کہ جب لوگ خدا کے ساتھ رہتے ہیں تو خدا بھی ان کو نہیں چھوڑتا۔ زندگی میں اتراؤ چڑھاؤ بچوں کی وجہ سے، دوسرے اور رشتہ داروں کی وجہ سے آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن جو خدا کی پراپتی میں رہتا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ جیسے کہ آپ سب کو پتا ہے کہ پچھلے سال میرے پاؤں کا آپریشن ہوا، اتنا ہوا تھا کہ بہت سارا ہی، یہاں تک کہ ڈاکٹروں نے میرا پاؤں کاٹنے کو بھی کہا تھا، لیکن میں خدا کا شکر کرتا ہوں میرے بچے یہاں موجود ہیں۔ وہ ہر روز شام کو آتے تھے اور بیٹھتے تھے، دعا کرتے تھے۔ انہوں نے بھی دیکھا کہ خدا کی محبت ہمارے گھرانے کے ساتھ، میرے ساتھ تھی۔ اور بڑی بیٹی سمیرا میرے پاس بیٹھی ہوئی ہے جی، اس نے خود کہا کہ ہم نے آپ کے اوپر جیسا خدا کی رحمت ہے، یہ رحمت ہے تو آج تک، جیسے کہ میری عمر اس وقت 67 سال کی ہے، 67، تو بھائی بڑے ہوں گے مجھ سے جی، تو خدا کا بڑا شکر ہے کہ آج کل کلام مقدس میں عمر جو ہے 60 70، اگر دو تو 80 برس۔ یہ صرف کیا ہے کہ اس کے ساتھ محبت کے ساتھ رہنے کا، یہ اس کا فضل ہے۔ جب کلام مقدس میں ہم دیکھتے ہیں مریم کے پاس فرشتہ آیا تو اس کو کہا تیرے بیٹا ہوگا، وہ بادشاہ ہوگا، تخت تاج اس کے کانے پر ہوگی، سلطنت کرے گا، داؤد کے گھرانے سے ہوئے گا، یعقوب کے گھرانے سے ہوگا۔ خداوند یسوع کی اس دوپہر کے وقت جب صلیب پر تھے تو ماں مریم وہاں کھڑی تھی، وہ ان تخت و تاج کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ وہ جو فرشتے نے میرے ساتھ کلام کیا ہے، میرا تو بیٹا یعنی کہ یسوع مسیح صلیب پر لٹے ہو، وہ وعدے جو خدا نے کیے تھے میرے ساتھ وہ کہاں ہیں؟ آج تو یہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے جو صلیب پر لٹکا ہوا، کیا فرشتے نے میرے ساتھ فریب کیا؟ نہیں،
یہ ایک انہونی بات تھی، یہ خدا کے الہی کام کے ترتیب کے ساتھ یہ سب کچھ پورا ہونا تھا۔ اس سے پہلے کہ رات کو حضرت بیتا نے بھی کلام سنایا گتسمنی کے بعد میں، جب عید فصح کھانے کے بعد گتسمنی باغ میں خدا یسوع جی اور شاگرد تھے، تو وہاں ان کے پکڑوانے والا بھی پہنچ گیا۔ اور دوسرا یہ لکھا ہے کہ شاگرد جب پہلے خدا یسوع جی ان سے کہتے تھے کہ تم آج رات میری بابت کیا کرو گے، سو کر کھاؤ گے، سب باری باری کہتے ہیں کہ ہمیں آپ کے ساتھ مرنا بھی پڑے تو ہم مریں گے، لیکن یہ کلام مقدس کہتے ہیں، لکھا ہے کہ شاگرد فرار ہو گئے۔ جب شاگرد فرار ہو گئے تو ایک شاگرد واپس آتا ہے جس کا نام یوحنا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح اتنی اذیت کے ساتھ صلیب پر لٹکے ہوئے ہیں، تو پھر بھی انہوں نے جب دیکھا کہ ایک شاگرد واپس آیا ہے جو ان سے پیار کرتا تھا، جو ان سے محبت رکھتا تھا، تو وہ دیکھ کر کہتا کہ جب آسمانی خدمت روحانی خدمت کے ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح اپنی دنیاوی زندگی کے بارے میں بھی سوچ رہا تھا، اپنی ماں کے بارے میں، کہ میں تو اب جانے والا ہوں لیکن میری ماں اکیلی رہ جائے گی، حالانکہ ان کے بہن بھائی اور بھی تھے، لیکن اس نے اپنے شاگرد کی طرف دیکھ کے کہا کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور ماں سے کہا اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ اس وقت ماں نے کہا اے عورت کہا۔ لیکن خدا کا شکر کرتے ہیں ہم بھی جب ایسی دکھ تکلیف میں یا مصیبت میں ہوتے ہیں تو خدا پر ہم گلے آزاری غصہ کرتے ہیں کہ اے خدا یہ سب کچھ تو نے میرے لیے رکھا ہے، لیکن یہ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ بہت سارے لوگ جو اس پر کہتے ہیں، صلیب پر لٹکے ہوئے دیکھا، وہ ماں مریم جب یسوع مسیح بچہ تھے اس کو گود میں لیتے تھے، ہاتھ پاؤں چومتے تھے، پیار محبت کرتی تھی، لیکن اس وقت دیکھ کر اس کو یہاں تک کہ چھو نہیں کرتی۔ تو سارے یہ دکھ تکلیفیں اپنے اندر لے کر، غموں کو لے کر یہ یاد کر رہی تھی کہ یہ تو بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا کہتے ہیں، آج یہ اس کے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ اس سے پہلے یہ پیشن گوئی شمعون نے کی تھی، تو خدا پرست تھا، ہیکل میں رہتے تھے، جب دستور کے مطابق ماں مریم یوسف بچے کو لے کر ہیکل میں گئے تو شمعون میں گود میں لے کر پھر مریم سے بھی کہا کہ تیری جان بھی تلوار سے چھٹ جائے، یعنی کہ تو یہ سب غموں کو، اب یہ چیزوں کو دیکھے گی اور تیرا دل پھٹ جائے گا، اور یہاں تک کہ تو برداشت کرے گی اور کر رہی تھی۔ لیکن آج کل ہمارے بچوں کو دنیاوی لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ بچے کو ایک کوئی دوسرا تھپڑ مارتا، ہم جب تک دو نہیں مارتے تو ہمیں چین نہیں ملتا۔ میرے ویرو، بہت سارے لوگ خدا کی محبت سے دور رہتے ہیں، اور موسیٰ شریعت کے مطابق بھی یہ حکم ہے کہ تو اپنے والدین کی عزت کر۔ آج کل کے بچے جو دنیاوی لحاظ سے بات کرتے ہیں، یار تم لوگوں نے ہمارے لیے کیا کیا، یہ ماں کے پاؤں کے تلے جنت۔ ایک دفعہ پاک صاحب نے حضرت پتا نے بتایا کہ میرا بیٹا کہنے لگا کہ اماں میں دیکھوں پاؤں کے تلے میں جنت دیکھوں کہاں ہے، لیکن کل یا پرسوں میں ایک ویڈیو دیکھی، 80 سال کا بزرگ، پتہ نہیں 10 سال کے 5 سال بعد کسی غائب ہو گیا تھا یا کسی رشتہ دار نے اٹھا کے لے گیا یا کیا ہوا، آخر اس کو اپنے والدین کا پتہ تھا، وہ پوچھتا پچھاتا جوان ہو گیا، بوڑھا ہو گیا، پھر پوچھتا پوچھتا ماں باپ کے پاس آیا، اور میں نے دیکھا کہ میں خود بھی رونے لگ گیا کہ اتنی عمر کا ماں اس کی زندہ تھی،
हमारे तो वालिदैन हमारे पास नहीं है। वो दूर से ही दरवाजे के अंदर आता है और लेट के हम कर दो। मैं उस वक्त इतना परेशान हुआ था कि ये 80 साल का बुजुर्ग 70 साल बाद माँ को मिला, 70 साल बाद, तो उसके पाँव में गिफ्ट हुआ। मेरे वीरों, हम इन चीजों को नहीं जानते, माँ की और बाप की कदर नहीं करते, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ, मैं अपने फख्र से कहता हूँ कि मेरे बच्चे मेरे साथ रहते हैं। जो तकलीफ जरा भी तो सब बच्चे मेरे पास आए। मैं खुदा का बड़ा शुक्र करता हूँ। पिछले दिनों पंजाब गया था, वहाँ भी मैंने यही फख्र से कहा कि मेरे बच्चे हर वक्त मेरे साथ, कुछ भी हो जाए उसी वक्त आते हैं। और जिस भी चर्च में हैं, शादीशुदा है, जिस भी चर्च में और खुदा की खिदमत करते हैं। हमने शुरू से ही यहाँ नहीं कि कराची आके, पंजाब में भी होते थे, खुदा की खिदमत, खुदा के लोगों की खिदमत करना सीखी थी और आगे बच्चों को भी सिखाई। और नंबर 3, ये मसीह के पास यूहन्ना की वापसी के बारे में बताया गया है कि जब उसके पास आए तो यीशु मसीह ने देख के उसको कहा, यूहन्ना से, देख तेरी माँ ये है, और उससे कहा क्या, और देख तेरा बेटा ये। दूसरी बात यूहन्ना उसको अपने घर ले गया, उसकी खिदमत करता रहा। और आखिर में मैं एक चीज बताता हूँ कि वक्त के लिहाज से देखना पड़ता है। हालांकि 2 कलमे, ये एक कलमे के 7 पहलू होते हैं। फादर बीता को दे के सारा दिन ही एक कलमा खत्म करेगी, क्योंकि ये पढ़े लिखे, मैं तो इतना पढ़ा नहीं, सिर्फ 5 जमातें पास हूँ, लेकिन खुदा का शुक्र है जब से कराची आया हूँ, खुदा के लोगों के साथ और खुदा की खिदमत में मशगूल है। मेरे बच्चे भी हैं। ये मसीह की शख्सियत में 2 जातों के अतहाद को पेश करता है। कौन सी 2 जातें हैं? इंसान और खुदा के दरमियान मसीह की शख्सियत एक रूहानी का दर्जा रखती है। अंजील मुकद्दस में अगर एक मकाम पर मसीह की इंसानी जात नुमाया है, तो दूसरी जगह उसकी इलाही जात नुमाया है। मसलन इस कलमे से मसीह के इंसानी जात नुमाया होती है। बाहसीयत इंसान अपनी माँ की हिफाजत और सरपरस्ती का इंतजाम करता है। इतने दुखों में उसने अपनी माँ की सरपरस्ती का इंतजाम किया। लेकिन जब वो मुर्दा लाजर को कब्र से बाहर आने का हुक्म देता है, तो यहाँ उसकी इलाही जात नुमाया होती है। वो अपने इख्तियार के साथ, अपने हुक्म के साथ लकड़ों को चलाया, मुर्दों को जिंदा किया, सब किया उसने रूहानी जाति के साथ। शरीर पर वो इंसान तारीख का अजीम काम सरअंजाम दे रहा है। गुनाहगार इंसान की निजात का काम, वो काम में सामने तहलील कायनात का वाक़या भी अपनी आबेताब खो बैठता है। जब आखिरी लम्हा में होता है इंसान, तो उसको किसी चीज का कुछ पता नहीं। पंजाब में हम होते थे, बड़े आदमी इस तरह कमरे में बैठते थे, तो लकड़ की बनाई होती थी मकान, शतीर और छोटे जो भाले होते हैं। तो जब उसकी आंखें खुली रहती हैं, तो दूसरे कहते हैं कि ये गिनता कि मैंने किस तरह ये मकान बनाया, लेकिन उस वक्त उसको कोई होश नहीं होती। लेकिन यहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह अपने होश-ओ-हवास के साथ अपनी माँ की सरपरस्ती करता है। लेकिन फिर भी वो अपनी माँ के बारे में नहीं भूला। यशायाह नबी ने ठीक कहा है, उसका नाम अजीब होगा, उसके काम अजीब होंगे, उसकी तारीफ, उसकी जिंदगी, उसकी मौत और उसका मुर्दों में से जी उठना
सब ही तो अजीब हैं। उसने फिरत से कहा, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। ये कलमा मसीह की शख्सियत में दो ज़ातों के इत्तेहाद को पेश करता है। मेरे अज़ीज़ों, आज हम 7 कलीसी कलमात सुन रहे हैं, ये हो चुके, दोपहर का वक्त हो चुका है, तो बाकी भी अपने कलमा देने वाले भाई बहन अपने इस काम को सर अंजाम दे रहे हैं। आमीन। Do not forget to like the video, subscribe BTL TV and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. کہ ہم اپنے نہیں ہیں کیونکہ ہم تو خود خریدے ہوئے ہیں. یسوع نے اپنا جان، اپنا خون کا فدیہ دے کر ہمیں خریدا ہوا ہے. تو ہم کیا ہے ہماری وقت، یہ کیا ہے ہماری حیثیت کہ ہم اپنی منمانی کریں یا اپنی مرضی کریں. ہم اس دنیا میں صرف یسوع مسیح کی مرضی پوری کرنے کو ہیں، اور خداوند کی مرضی ہماری زندگی میں کیا ہے کہ ہم اس کے حکموں کے مطابق عمل کریں. ہماری اپنی کوئی مرضی نہیں. ہم اس دنیا میں پردیسی اور مسافر ہیں، اور یاد رہے کہ ہمیشہ خداوند کی خوشی کے لیے اپنی جانوں کو تیار رکھیں. کبھی بھی یہ نہیں کہ میں کیونکہ میری خوشی اس میں ہے تو اس لیے میں ایسا کروں گی یا ایسا کروں گا. نہیں، ہمیشہ وہ سوچتے ہوئے کہ یسوع نے ہماری خاطر اپنی جان دے کر، اپنا خون بہا کے ہمیں خریدا، تو اب ہم اپنے نہ رہے بلکہ اس کے ہو گئے. تو اس کی ہی مرضی پوری کرنا ہمارا سب سے پہلا درجہ جو ہے خدا یسوع مسیح کی مرضی کو پورا کرنے کو ہے. اور کبھی آپ شیطان کے برگلاوے میں آئیں تو ہمیشہ یہ یاد رکھیں کہ یسوع مسیح جس کو ہم مانتے ہیں، جس سے ہم کرسچن یعنی کہ یسوع مسیح کے ماننے والے کہلاتے ہیں، اس نے بھی ہمیشہ، اس کے پاس کیا اختیار نہیں تھا، سارا اختیار اس کے پاس تھا، لیکن اس اختیار کو اس نے کبھی بھی غلط استعمال نہیں کیا. اس نے ہمیشہ کہا کہ میرے باپ کی مرضی پوری ہو. اور دنیا میں رہتے ہوئے بھی اس محبت کے کلمے کو جو کہ اس نے اپنی ماں کے لیے یعنی کہ جسمانی ماں کے لیے بھی کہا، تو اس نے یوحنا سے کہا کہ اب اس عورت کی ذمہ داری یا اس محترم ہستی کی ذمہ داری جو ہے میں اپنے انتہائی ذمہ دار شاگرد کو سونپتا ہوا جاتا ہوں. کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے سارے شاگرد جتنے بھی تھے سب تتر بتر ہو گئے، سب بھاگ گئے، جو کہ خود کہتے تھے کہ ہم تو یسوع مسیح کے ساتھ سلیب کیے جائیں گے، ہمیں بھی مسلوب کیا جائے. لیکن جب برا وقت آتا ہے تو وہاں پہ کوئی بھی ایسا موجود نہیں تھا، صرف یوحنا تھا. اور یوحنا اپنے تمام جتنے یسوع مسیح کے 12 شاگرد نہیں تھے، 12 تو وہ تھے جن کے نام تحریر ہیں، بہت سارے شاگرد تھے اور شاگردہ بھی تھی یسوع مسیح کی، ان میں سے یوحنا اس وقت موجود تھا. اور سب سے کم عمر تو اور جو شیلا شاگرد تھا وہ یوحنا ہی تھا. تو اس نے کہا کیونکہ اس کے اندر کچھ ایسی، دیکھیں آج ایک والدین ہیں، ان کے بچے اگر 5 ہیں، 6 ہیں، 3 ہیں، 2 ہیں، ان میں سے ذمہ داری ہمیشہ اس بچے کو دیتے ہیں، اس اولاد کو دیتے ہیں جس کے اندر وہ کریکٹر ان کو یا وہ خصوصیات نظر آتی ہیں کہ یہ بچہ ہمارا آگے چل کے اس چیز کو پورا کرے گا. تو یسوع مسیح کے بہت سارے فالوورز تھے، بہت شاگرد تھے، ان میں سے یوحنا ایک ایسا شاگرد تھا جس کو یسوع مسیح سمجھتا تھا کہ اگر میں اس کو اپنی ماں کی ذمہ داری سونپوں گا تو وہ اس کو ضرور عمل میں لائے گا. تو آج ہمارے لیے بھی یہی بات ہے کہ جس طرح یسوع مسیح نے اس کے پاس ہر قسم کے اختیار تھا، اس نے اس کو کبھی بھی غلط استعمال نہیں کیا. اپنی ماں کی عزت کو اس نے ہمیشہ
اوپر رکھا، اسی طرح آج ہمارے لیے بھی ایسا ہے کہ یہاں تک کہ یسوع اپنی جان دینے کو صلیب پہ مصلوب ہے، پھر بھی وہ اپنی ماں کو نہیں بھولا. اور ہمارے لیے آج یہ سبق ہے کہ اپنے ماں اور اپنے باپ کی بھی دیکھیں. یسوع مسیح نے دنیاوی باپ جو اس کا یوسف تھا، اس میں بھی آپ پڑھیں تو اس نے کبھی بھی نافرمانبرداری نہیں کی، ہمیشہ وہ اپنے ماں باپ کا فرمانبردار رہا. یہاں پہ جتنے بچے بیٹھے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ یسوع مسیح نے ہمارے لیے یہ کہا کہ اپنے ماں باپ کی بھی آپ نے کیا کرنی ہے، فرمانبرداری کرنی ہے. اور ہمیشہ جو بھی کہا جائے اپنے ماں باپ کی طرف سے ہم ان کو مانیں، کیونکہ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کیونکہ اس کے باپ نے بھی اس کو جو کہتا تھا وہ اس کے مطابق اپنی زندگی گزارتا تھا. تو آج کا جو محبت کا تیسرا کلمہ یسوع مسیح نے صلیب پہ دیا، اس کا مطلب یہ ہوا ہے اس نے کہا کہ دنیا میں رہتے ہوئے بھی میری جو ذمہ داریاں ہیں ان سے بھی وہ باخبر تھا، بالکل بے خبر نہیں تھا کہ وہ کسی اور کی ذمہ داری اپنی ماں کو دے کے جاتا. ایسا شاگرد جو کہ انتہائی ذمہ دار تھا، اس کو سونپتے ہوئے اس نے کہا کہ آج سے تیری ذمہ داری، میری ماں جو ہے یہ تیری ذمہ داری ہے. خدا مجھے اس کلام کے وسیلہ سے مجھے اور آپ تک کو برکت دے. آمین. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. पता नहीं सारे लोग कहाँ चले गए जो यीशु के साथ थे. वो 12 लोग जो उसके साथ थे, हाँ, क्या वो कोई भी ना पकड़े समझा. गए? उनका पता नहीं है, लेकिन यीशु तो पकड़ा गया. हाँ, ये तो है. 1 मिनट, क्या मैं तुम्हें जानती हूँ? मैं? मुझे नहीं लगता. मैं तो यहाँ पहली बार आया हूँ. मैं तो एक बंजारा हूँ. अच्छा, क्या तुमने उस यीशु के बारे में सुना है, वो जो अपने आप को खुदा का बेटा कहता था और जो मौत करता था? यीशु? हाँ. मैं किसी यीशु को नहीं जानता. अपना प्याला लाओ. मैंने कहा ना, मैं पहली बार आया हूँ. छोड़ो, मैं तुम्हें बताती हूँ क्या हुआ. यीशु आज पकड़ा गया और उसी के दोस्त ने उसे पकड़वा दिया, वो भी एक बोसा देकर. ओ हाँ, मुझे याद आ गया. मैंने तुमको कहाँ देखा है. तुम उन 12 में से एक हो ना? बस, ये क्या कर रहा है? अब चुप हो जाओ. मैंने कहा ना, मैं वो नहीं हूँ. मैं नहीं जानता यीशु को. मैं जा रहा हूँ यहाँ से. झूठ बोल रहा है ये. मुझे भी यही लगता है. ये उन 12 में से एक है. हाँ, मैंने पहचान लिया इसको. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.
اور چھٹا تمام ہوا اور اس کے بعد یسوع مسیح کہتا ہے کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. ہاللیلویہ. کلام مقدس کی آج حقیقت میں اور بائبل کی حقیقت جو ہمیں آج بہت ساری ایسی کلمات کی طرف ہمیں لے کر جا رہی وہ ہمیں آج بائبل یہ بتا رہی ہے کہ ہم لوگ اس بات کو جاننے والے ہوں کہ یسوع مسیح نے سب سے پہلے ہمیں جو ہے وہ معافی کرنا سکھایا کہ معاف کرنے ایک دوسرے پر معافی کو ریلیز کرنے والے ہوں. ہاللیلویہ. جتنے بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ یہاں پر دیکھیں صرف 10 منٹ ہیں ہمارے پاس, اس کے بعد ہم دعا کریں گے. آپ یہاں پر دیکھیں. ہاللیلویہ. دیکھیں رسم اور رواج کو چھوڑ دیں اور یسوع کے پیچھے چلے ہیں. یہ آپ کے لیے بھی اچھا ہوگا اور یہ میرے لیے بھی اچھا ہے. ہاللیلویہ. کیونکہ لوگ رسموں اور رواجوں کو فالو کرتے ہیں, لیکن میں آپ کو یہی آج انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ رسمیں نہیں, رواجیں نہیں, یسوع میرے اندر ہونا چاہیے. ہاللیلویہ. یسوع میری زندگی میں ہونا چاہیے. کیونکہ جب ہم بائبل کی حقیقت پر غور کرتے ہیں, تو جب ہم یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں, جب ہم سات کلمات کی طرف غور کرتے ہیں, تو ہمیں بائبل بتاتی ہے کہ یسوع نے آپ کے لیے میرے لیے جو کوئی کر نہیں سکتا تھا, یسوع نے کر کے دکھا دیا. ہاللیلویہ. یسوع مسیح نے ان 7 کلمات کے اندر ہمیں بتا دیا کہ ہمیں بھی اس طرح کی زندگی گزارنی ہے. ہاللیلویہ. معاف کرنا لوگوں کو, کیونکہ خدا نے لوگوں کے لیے نجات کے دروازے کھول دیے ہیں. خدا نے لوگوں کے لیے محبت کے دروازے کھول دیے. ہاللیلویہ. جیسا کہ ہم نے اشفاق سے بھی سنا تھا کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھ دی کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان کر دیا, اور اس بیٹے یسوع پر جو کوئی بھی ایمان لائے گا وہ ہلاک نہیں ہوگا بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا. ہمیشہ کی زندگی اسی میں ہے کہ ہم یسوع مسیح میں. ہاللیلویہ. اگرچہ ہم یسوع مسیح میں نہیں ہیں تو ہمارے اندر جو وہ زندگی نہیں ہے. ہم جسم تو رکھتے ہیں لیکن ہم روحانی طور پر مردہ ہیں. لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں کہ وہ فلاں شخص اتنا اچھا تھا اور وہ مر چکا ہے. ایسے ہی ہے. اور ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ روحانی موت ہو جاتی ہے اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ انسان روحانی طور پر مرا ہوا ہے, اور لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ یہ زندہ ہی مرا ہوا ہے. صرف لوگوں نے اپنے ذہن میں یہی بات رکھی ہوئی ہے کہ جسمانی طور پر لوگ زندہ تو وہ روحانی طور پر کیوں زندہ ہوں گے. لیکن میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے خدا کی قدرت کو ہم نے اپنے دل میں رکھا تاکہ ہم روحانی طور پر زندہ ہونے والے ہوں. ہاللیلویہ. یسوع مسیح نے کیوں اپنے باپ کو کہا کہ اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں, کیوں کہا یسوع مسیح نے؟ یسوع مسیح وہاں پر بھی دیکھیں اپنے آپ کو عاجزی سے بھر کر دکھا رہا ہے کہ دیکھیں کہ میں نے دنیا پر اختیار کر کے رکھا, میں خدا کا اکلوتا بیٹا ہوں, میں اپنی مرضی کو پورا کرتا ہوں, لیکن میری زندگی میں بھی خدا کی مرضی کمپلیٹ ہونے والی ہو. ہاللیلویہ. ہر بیٹا جو وہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرتا ہے. ہاللیلویہ. یسوع مسیح آپ کا میرا باپ ہے کیونکہ اس نے اس دنیا میں آ کر آپ کو مجھے اپنے خون سے خرید لیا ہے. جب خون کی بات کرتے ہیں تو خون کا کلر بالکل لال ہوتا ہے. صحیح ہے. خون کا کلر کالا نہیں ہوتا, لال ہی ہوتا ہے. جب ہمارے بدن سے اگر ہمیں کوئی زخم ہو جائے یا کوئی بلیڈ لگ جائے, کچھ ایسا ہو جائے ہمارے جسم میں, تو لال رنگ کا خون نکلتا ہے. تو بائبل کا خدا کہتا ہے کہ کوئی کسی کے لیے جان نہیں دیتا. اگر آپ کی زندگی میں آپ کا کوئی اچھا دوست بھی, تو بائبل کا خدا کہتا ہے کہ وہ اچھا دوست میرے لیے جان نہیں دے گا. کوئی دوست کسی کے دوستی کے پیچھے اپنی جان کو قربان نہیں کر دیتا, صرف یسوع نے اپنی جان دی ہے. ہاللیلویہ. Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world. خداوند ہمیں اپنے لہو سے خریدا ہے. تو نے ہمارے لیے خداوند فدیہ دیا ہے تاکہ ہم بچائے جائیں, چھڑائے جائیں, آزاد کیے جائیں. خداوند تو نے اپنے لہو سے خداوند ہماری
कीमत अदा की है खुदावंद। हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। आज जबकि खुदावंद हम गुड फ्राइडे के दिन की याद में खुदावंद तेरी हुजूरी में जमा हुए हैं खुदावंद, उस याद में खुदावंद जब तू सलीब पर खुदावंद उस लानती मौत को तूने गवारा किया और सलीब पर खुदावंद अपना बदन खुदावंद हमारे लिए पेश किया खुदावंद, आज उसकी याद में खुदावंद हम खुदावंद यहाँ मौजूद हैं कि तूने हमारे लिए कुफारा दिया है खुदावंद। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। आए हुए तमाम लोगों को खुदावंद छूना और ब्लेस करना खुदावंद, ताकि खुदावंद आज खुदावंद इस मीटिंग के वसीला से खुदावंद वो खुदावंद खूब बरकत को हासिल करने वाले हो खुदावंद। और जो लोग अभी तक नहीं पहुंचे खुदावंद उनके भी तमाम बंधन जुए यीशु के नाम से टूटने वाले हो, ताकि खुदावंद वो तेरी हुजूरी में आए और हम सब मिलकर खुदावंद तेरे यीशु नाम को जो सब नामों से आला है उसे इज्जत और जलाल देने वाले हो खुदावंद। इसी तरह खुदावंद तू क्वाइल को छूना खुदावंद, खुदावंद तू गलों को पाक और साफ करना खुदावंद, क्योंकि तू पाक है खुदावंद। उसी पाकीज़गी से तेरे यीशु नाम को इज्जत और जलाल देने वाले हो खुदावंद। इसी तरह खुदावंद साउंड सिस्टम को तमाम लाइट के इंतजाम को तेरे हाथों में देते हैं खुदावंद, और तेरी मर्जी के मुताबिक खुदावंद सारे काम खुदावंद आज सरंजाम होने वाले हो खुदावंद। शुरू से लेकर खुदावंद आखिर तक तू हमारे साथ खुदावंद तू होना खुदावंद। जितने मैसेंजर खुदावंद आज खुदावंद चुने गए हैं खुदावंद तेरे कलाम की खिदमत के लिए खुदावंद, तो उनको खुदावंद बड़े कसरत के साथ इस्तेमाल करना खुदावंद, जोर के साथ इस्तेमाल करना खुदावंद, क्योंकि बाइबल हमें बताती है बोलने वाले तुम नहीं बल्कि बाप का रूह है खुदावंद। उस खुदावंद रूह की आवाज को खुदावंद तू हम तक पहुंचाना खुदावंद अपने लोगों के वसीला से खुदावंद। शुरू से लेकर आखिर तक तू हमारे साथ होना खुदावंद। ये सब कुछ मांगते खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। सब बोले आमीन। बुलंद आवाज से बोले आमीन। बुलंद आवाज से बोले आमीन। आए खुदावंद की तारीफ में हम क्वायर के साथ मिलकर गीत गाएंगे, सब तालियां बजाते हुए खुशी से हम खुदावंद की नगमा सराई करेंगे, क्योंकि वो यहाँ मौजूद है। हालेलुया, हालेलुया। तो आपकी भरपूर तालियों में हम खुदा के खादम पास्टर करामत इलियास को और खुदा के खादम पास्टर शाहिद मसीह को और खुदा के खादम पास्टर अंदर वोली को वेलकम करेंगे। आपकी भरपूर तालियों में जोरदार तालियां, जोरदार तालियां, जोरदार तालियां। बड़ी कसरत के साथ अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करें। तालियां बजाएंगे, जोरदार तालियां, जोरदार तालियां। सब बोलेंगे हालेलुया, जोर से बोलेंगे हालेलुया, और बुलंद आवाज से बोलेंगे हालेलुया। भाई सब तस्लीम रखेंगे। मैं चाहूंगा कि हमारे दरमियान क्राइस्ट मिशन चर्च के वाइस प्रेसिडेंट खुदावंद के अजीम खादम पास्टर करामत इलियास साहब से मैं गुजारिश करूंगा कि वो अपने कदमों पे खड़े हों। खुदावंद अपने बंदा को बड़ी कसरत के साथ जो है वो मुल्क पाकिस्तान में और दीगर मुमालिक में भी अपने नाम अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। सब बोले आमीन। और हमारे लिए बड़ी फख्र की बात है कि ये होली लैंड ट्रैवल्स एंड टूरिज्म के फाउंडर एंड चेयरमैन भी हैं। आमीन। ये लोगों को मसीही मकामात पर उनका विजिट करवाते हैं, उन जगहों पर लेके जाते हैं जहां मेरा और आपका मसीहा जो है वो लोगों को तालीम देता था। आमीन। वो लोगों को शिफा देता था। आमीन। वो उस झील पर उसने चलकर दिखाया। उन जगहों पर ये लोगों को विजिट करवाते हैं और ये पाकिस्तान में खुदावंद ने इनको बड़ी इज्जत दी है कि इनके वसीला से लोगों को उस जगहों पर खुदावंद जो है वो पहुंचाता है इनके वसीला से। आमीन। तो मैं चाहूंगा कि जोरदार तालियां खुदावंद के खादम के लिए। तो खुदावंद के खादम को हार पहनाने के लिए
हमारे दरमियान हमारे बुजुर्ग भाई इमैनुअल हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आए और खुदावन के खादम को जो है वो माला पहनाएं। जोरदार तालियां। इसी के साथ साथ क्राइस्ट मिशन चर्च के जनरल सुपरवाइजर हैं, जिन्हें खुदावन पूरे पाकिस्तान में बड़ी कसरत के साथ इस्तेमाल कर रहा है, पास्टर शाहिद मसीह। मैं चाहूंगा कि वो भी अपने कदमों पे खड़े हो। जोरदार तालियां। खुदावन के बड़े खुशीले खादम हैं, वो खुदावन बड़ी कसरत के साथ इनको इस्तेमाल करते हैं पूरे पाकिस्तान में। जोरदार तालियां। और इनको हाथ पहनाने के लिए भाई समीर आएंगे। भाई समीर से गुजारिश है कि वो जल्दी से आए, खुदावन के इस खादम को माला पहनाएंगे। जोरदार तालियां। इसी के साथ मैं चाहूंगा कि मुबशरा रानी वो सामने आए और खुदावन के खादम को जो है वो माला पहनाएंगे। मैं चाहूंगा कि आप अपने कदमों पे खड़े रहे। पास्टर करामत इलियास को इसी तरह बहन पहनाना आएंगी तो पास्टर शाहिद को जो है वो हार बहन हनीफा आएंगी और वो पास्टर करामत इलियास को हार पहनाएंगी। जोरदार तालियां। बहन हनीफा। बहन फरहाना आएंगी। जल्दी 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 जल्दी। इसी तरह बहन शमीम आएंगी, वो हार पहनाएंगी। बहन शमीम आएंगी, जल्दी जल्दी। बहन शुमाइला आएंगी, जल्दी जल्दी जल्दी। जोरदार तालियां। बहन मिशल आएगी। जोरदार तालियां, जोरदार तालियां। इसी तरह सभा आएंगे। जल्दी जल्दी आए, जल्दी जल्दी आए। जल्दी जल्दी जल्दी। आपकी तालियां कम नहीं होनी चाहिए। जोरदार तालियां। बहन इज़रा जो है वो हार लेकर आई है। मैं चाहूंगा कि मुबशरा रानी भी वो सामने आ जाए। उनकी ख्वाहिश थी कि वो खुदा के खादम पास्टर उमर गोरी को और मुबशरा रानी को जो है वो हार दे। मैं चाहूंगा कि उनका बेटा हैरिसन और उनकी बेटी आलिया जल्दी से आ जाए, जल्दी से आ जाए।
खुदावन के बड़े अजीम खादम हैं, इनके वसीला से हम खुदावन की ब्लेसिंग को, खुदावन की बरकत को रिसीव करते हैं। एक दफा जोरदार ताली। मेरी तरफ से आप सबको सलाम, सबको सलाम। आवाज़ बहुत कम आई है। सलाम। जैसे कि आज हमने बच्चे ने तिलावत पढ़ी है, खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, ऐ बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर कूड़ा डाला, और लोग खड़े देख रहे थे। सरदार भी ठट्ठा मार मार कर कहते थे कि इसने औरों को बचाया, अगर ये खुदा का मसीह है और उसका बरगज़ीदा है तो अपने आप को बचा। आज हम खुदा के कलाम में से सीखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने पहले कलमे में कहा कि ऐ बाप इनको माफ़ कर। आमीन। आज ज़रूरत है कि जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह ने अपने दुश्मनों के लिए माफ़ी का दर्स पेश किया कि बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। मैं आप सबसे पूछूंगी कि कितने लोगों ने खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लिया, वो सब अपने अपने हाथ खड़े करें। आमीन। जो लोग खुदावंद यीशु मसीह में बपतिस्मा लेते हैं वो उसमें मर जाते हैं। जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ऐ बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। आज ज़रूरत है कि आज हम भी अपने दुश्मनों को माफ़ करने वाले हों। खुदावंद यीशु मसीह ने, हालांकि उसका कोई गुनाह ना था, लेकिन वो हमारे गुनाहों की खातर वो सलीब पर चढ़ गया। उसके हाथों पैरों पे कील लगे हुए हैं, कांटों पर सर पर कांटों का ताज रखा हुआ है, लेकिन फिर भी वो कह रहा है कि बाप इनको माफ़ कर। आज हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर करें, क्या हम अपने दुश्मनों को माफ़ करते हैं? अगर हमने बपतिस्मा लिया है, खुदावंद यीशु मसीह में है, तो आज ज़रूरत है कि हम भी एक दूसरे को माफ़ करने वाले हों, क्योंकि जब हम इस कलाम को फॉलो करते हैं तो फिर ही हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ दफन होते हैं। मैं आपको एक वाकया बताती हूँ कि एक खुदा की खादमा थी जिसके साथ एक आदमी ने बहुत गलत किया था। उसकी बेटियों के साथ भी गलत किया, उसके शौहर को भी मार डाला, उसका एक ही बेटा था उसको भी मार डाला। जब वो दुआ के बड़े मजलिस में वो दुआ कर रही थी तो जिस आदमी ने उसके साथ गलत किया था वो आदमी भी उससे शिफा लेने के लिए आ रहा था, लेकिन उसने कहा कि खुदावंद मैं इसके लिए दुआ नहीं करूँगी। जब उसे वो मंजर याद आया कि इसने मेरे साथ क्या किया, मेरे शौहर के साथ क्या किया, मैं इसके लिए दुआ नहीं करूँगी। खुदावंद का पाक रूह ने उसे कहा, अगर तू इसके लिए दुआ नहीं करेगी तो तू मेरे लायक ही नहीं है। फिर उसने उसके लिए दुआ की। आज ज़रूरत है कि हम अपनी आप को मारने वाले हो, अपनी मैं को ख़त्म करने वाले हो, अपनी खुदी को ख़त्म करने वाले हो। खुदावंद यीशु मसीह कहता है जो मेरे पीछे आना चाहता है अपनी खुदी से इनकार करे और अपनी स्लीप आप उठाए। आमीन। जब हम अपनी स्लीप उठाते हैं, स्लीप मीन्स यानी कि दुख हैं, खुदावंद यीशु मसीह ने भी स्लीप उठाई, वो दुख में है, तो फिर भी वो कह रहा है कि बाप इनको माफ़ कर क्योंकि ये नहीं जानते। आज के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। मैं चाहूँगा कि इस दूसरे कलमे की वजाहत के लिए खुदा के खादम पास्टर अनवर गोरी आएंगे और वो इस दूसरे कलमे की वजाहत करेंगे। हालेलुया। हालेलुया। खुदावंद की इस बात को जो उसने कोई कलवरी पर, गलगत्ता की पहाड़ी पर जहाँ उसे मसलूब किया गया था, दो डाकुओं को जो है हम देखते हैं कि यीशु मसीह दरमियान में और दो डाकू भी सलीब पर चढ़ाए गए। और हम यहाँ पर दोनों डाकुओं को आपस में बहस करते हुए कलाम मुकद्दस में पढ़ते हैं कि जो आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं, बाएं तरफ वाला कह रहा है कि तू अगर मसीह है
तो खुद भी बच और हमें भी बचा। तो कलाम मुकद्दस में यहाँ हमें एक बड़ी अच्छी मिसाल यीशु मसीह ने दी, और यहाँ पर कलाम मुकद्दस की इस बात पर हम गौर करेंगे कि जो दाहिने तरफ वाला डाकू है वो कहता है नहीं, खुदा से डर, क्योंकि जिस सजा में तू मुब्तला है, हम तो अपने गुनाहों की सजा पा रहे हैं, मगर खुदावंद यीशु मसीह ने कोई बेजा काम नहीं किया, तो भी इसे मसलूब कर दिया गया है, इसकी मुखालफत हुई है, इसे डाकुओं में शुमार किया गया है। खुदावंद यीशु मसीह जो इस दुनिया में हमारी खातर, बनी नौ इंसान की निजात की खातर वो मसलूब हुए, हालांकि वो अपने आप को बचा सकते थे, मगर गतसमनी बाग में ही उसने 3 बार ये कहा कि बाप अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे, मगर वहां पर उसने कहा मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो, ऐ बाप तेरी मर्जी पूरी हो। और ये खुदा के इंतजाम में था। और हम दूसरे कलमे पर गौर कर रहे हैं, जो यीशु मसीह ने जब सलीब पर थे, दूसरा कलमा उसने कहा कि आज ही तू मेरे साथ फरदौस में होगा। तो इस बात को जो फरदौस की है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। फरदौस उस वक्त मिलेगा जब हम अपने कामों को जो हम इस दुनिया में रहकर करते हैं उनको तर्क करते, अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगते हैं, जैसे कि ये डाकू गुनाहों की मुआफ़ी मांगता है। और यहाँ पर हमारे लिए भी एक अक्स और खाका है। देखें, बड़ी गर्मी है, फलस्तीन के इलाका में बड़ी तशद्दद की गर्मी में मेरा खुदावन सलीब पर कीलों से टांगा हुआ है, और उस पर जो समय है बड़ा कठिन है। तो हम देखते हैं दाहिने तरफ वाले डाकू की जो आरज़ू थी वो ये थी, सुने, जो उसकी आरज़ू थी वो ये थी कि जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। जैसे आज भी लोग एक दूसरे को कहते हैं दुआओं में याद रखना, तो यहां पर डाकू ने कहा, ऐ यीशु जब तो अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। तो खुदावंद यीशु मसीह ने देर नहीं लगाई, देर हो गई। आज जो लोग तौबा करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करते हुए उन गुनाहों को तर्क करते हैं, उन पर खुदा की रहमत होती है। इमसाल 28वें बाब में इस हम हवाले को पढ़ सकते हैं कि जो कोई अपने गुनाहों को छुपाता है वो कामयाब नहीं हो सकता। कामयाब वही शख्स है जो अपने गुनाहों का इकरार करता है और खुदावन उसे अपनी बादशाही जो फरदौस है उसमें दाखिल करेगा। हालेलुया। जैसे यहाँ पर डाकू इकरार कर रहा है कि हम तो अपने किए की सजा भुगत रहे हैं, पा रहे हैं। और दूसरे बाएं तरफ वाले डाकू को मलामत करता और कहता है तू खुदा से भी नहीं डरता, हालांकि तू उसी सजा में मुब्तला है। यहां हम उस डाकू का इकरार देखते हैं 41वीं आयत में
کہ ہماری سزا تو واجبی ہے، ہماری سزا تو یہ اقرار ہے، ہمارا شخصی اقرار ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہاں پر ڈاکو کا شخصی طور پر اقرار تھا، اور خداوند نے دیر نہیں کی، فوراً اسے جو ہے قبول کیا، اس پر اپنا ہاتھ بڑھایا، نہ کہ ہاتھ بڑھایا بلکہ اسے وہ الفاظ جو صلیب پر پاورفل الفاظ ہیں، یہ ہر ایک انسان کے لیے یہ آواز ہے، یہ بنی نوع انسان کے لیے خداوند یسوع مسیح کی کلوری پر مصلوب جو ہماری خاطر پوری دنیا کی خاطر وہ ہوا، یہ اس انسان کے لیے آواز ہے، پکار ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ ہاللیلویا۔ یہ اس شخص کے لیے آواز ہے جو اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، اقرار کرتا ہے، اپنے گناہوں کو ترک کرتا ہے، اس کے لیے یہ خداوند یسوع مسیح کی صلیب پر دوسری پکار، جسے دوسرا کلمہ کہا گیا ہے کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ آمین، ہاللیلویا۔ آج تیار ہیں اپنے آپ کو خداوند کے اس کلمے کے مطابق جو ہم یہاں پر پڑھتے اور سنتے ہیں، کہ جو شخص آج تیار ہے اس کے لیے دروازہ کھلا ہوا ہے۔ آمین، اس کے لیے کوئی دیر نہیں۔ اگر آپ کو دھوپ لگ رہی تو چھاؤں میں بیٹھ جائے، وہاں جگہ ہے، یہاں تھوڑا آگے آ جائے، چھاؤں ہے۔ سو خداوند آپ کو برکت دے۔ آج کے دوسرے کلمے کو ہم، یہ خاصا لمبا ہے اور اس کو جو خاص مطلب ہے، صلیب پر بڑے دکھ میں یسوع مسیح کے دائنی طرف والے ڈاکو نے خداوند کے سامنے اقرار کیا، وہ جانتا تھا کہ یہ میری زندگی کا مالک ہے، میرا بادشاہ ہے۔ آمین۔ اس لیے اس نے کہا کہ اے یسوع، جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد کرنا۔ تو خداوند نے دیر نہیں کی۔ آج اس انسان کے لیے بھی خداوند دیر نہیں کرتا جو اپنا آپ خداوند کے سامنے رکھ دیتا ہے، اقرار کرتا ہے، اپنے آپ کو تبدیل کر دیتا ہے، خداوند اسے قبول کرتا ہے۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آئے اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں، خداوند کا ہم شکر کریں، دعا کریں۔ آئے دعا کریں گے، اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، خداوند کی شکر گزاری کریں گے کہ جس طرح اس نے اس ڈاکو کو نجات دی، وہی نجات اس نے میرے اور آپ کے لیے اس نجات کا بندوبست کیا۔ اپنا بدن ہمارے لیے قربان کر کر اس نے ہمارے لیے وہ نجات کا بندوبست کیا۔ آئے خداوند کی شکر گزاری کریں گے، سب خداوند کی شکر گزاری کریں گے۔ مسیح میں آپ سب کو سلام۔ آج کا تیسرا کلام جو کہ محبت کا کلام ہے، یسوع مسیح نے بیٹا تھوڑا بہت اپنی ماں سے دیکھ کر کہا کہ اے عورت، تیرا بیٹا یہ ہے، اور اس کے بعد اپنے شاگرد سے جس سے وہ محبت رکھتا تھا کہتا ہے کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے۔ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو صلیب پر لٹکا ہوا ہے، ہاتھوں پیروں پر کیل ڈھکے ہوئے ہیں، مگر ایک بیٹا ہونے کی حیثیت سے، جو کہ خداوند ایک اچھا بیٹا ہے، وہ اور اپنی ماں سے پیار محبت کرتا ہے، اتنے دکھ میں ہے اور شریعت کے حکم کو پورا کرنا نہیں بھولا۔ وہ اپنا فرض پورا کرتا ہے اور اپنی ماں سے کہتا ہے کہ عورت، تیرا بیٹا یہ ہے، اور اپنے شاگرد سے کہ تیری ماں یہ ہے، اور اپنے شاگرد کے ہاتھوں میں اپنی ماں کی ذمہ داری کو سونپتا ہے تاکہ اس کی اچھے سے دیکھ بھال ہو سکے، وہ اس کی اچھے سے نگرانی کر سکے۔ خداوند یسوع مسیح جو کہ یہودی تھے، یہودا کے قبیلے سے تھے، تو یہودی دستور کے مطابق عورت لفظ بڑی عزت کے لیے کہا جاتا ہے، اس لیے خداوند یسوع مسیح اپنی ماں کی عزت کرتے ہوئے اسے کہتے ہیں کہ اے عورت، دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔
यहाँ हमें एक रूहानी मिसाल मिलती है कि जैसे खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्द को अपनी माँ की जिम्मेदारी सौंपते हैं, तो इसी तरह प्यारे शागिर्द और प्यारे बेटे जो अपनी माँ की फिक्र करते हैं, जैसे कि कलीसिया हमारी माँ है, और शागिर्द बेटे बेटियों को चाहिए कि अपने माँ की इज्जत करें, उसकी देखभाल करें, उसकी फिक्र करें। इस तीसरे कलमे में यीशु शागिर्द से कहता है कि देख मेरी माँ ये है। उसी वक्त वो शागिर्द मुकद्दसा मरियम को अपने घर ले जाता है और उनकी खिदमत करता है। खुदावंद की इस निजात बख्श मंसूबे को देखें, उसकी बख्शिश को देखें, उसकी मोहब्बत को देखें जो उसने हम सब से की, कि एक बेटा है जो दुख में, उसका सारा बदन जख्मी है, जिसके हाथों पैरों पर तीर जो सलीब पर जड़ा हुआ है, उसके सर पर कांटों का ताज है, तो भी वो अपनी माँ को नहीं भूला। उसने उसकी फिक्र करते हुए उसकी जिम्मेदारी अपने शागिर्द को सौंपी। खुदावंद यीशु मसीह की ये पुकार आलम बाला पर और ज़मीन पर, बल्कि पाताल के लोगों के लिए भी है। औरत लफ्ज़ कलीसिया के लिए भी इस्तेमाल होता है, और रूहानी सूरत में आज जैसे कि हम सब एक कलीसिया हैं, ये पुकार हमारे लिए है कि औरत देख तेरा बेटा ये है, मेरे लिए है, बल्कि हम सब के लिए है। जैसे कि हम कलीसिया के बेटे बेटियां हैं, और कलीसिया जो कि एक माँ का रुतबा रखती है, उसकी हमें इज्जत करनी है ताकि हम एक कलीसिया के मजबूत सतून की तरह खड़े हो सकें। जैसे कि रूत की किताब उसके 20वें बाब की 12वीं आयत में लिखा है कि तू अपने बाप की और अपनी माँ की इज्जत करना, ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावन तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। आज अगर हम चाहते हैं कि हमारी उम्र भी दराज हो, तो हमें चाहिए कि हम अपनी माँ की जो कि कलीसिया है उसकी इज्जत करें, उसकी फिक्र करें। खुदावंद यीशु मसीह सलीब पर ये तीसरा कलमा बोलकर ये जाहिर करते हैं कि उन्होंने शरीयत को पूरा किया, जैसा कि उनका कौल है कि मैं शरीयत को मंसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। तो वो शरीयत को पूरा करते हुए अपनी माँ की इज्जत करते हुए उसकी जिम्मेदारी अपने शागिर्द के हाथों में सौंपते हैं, जो कि हमारा तीसरा कलमा है मोहब्बत का। तो हमें भी चाहिए कि हम एक दूसरे से मोहब्बत करें, एक दूसरे का ख्याल करें, इज्जत करें, अपनी कलीसिया में मजबूती से कायम रहें। आमीन। जी सदा है मेरे खुदा है मेरे खुदा, मुझी सदा है मेरे खुदा है मेरे खुदा, सोने पर है तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, सोने पर है तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, दर्द भरा ये चौथा कलमा बुलंद आवाज से बोलेंगे आमीन, जोर से बोलेंगे आमीन। मैं चाहूंगा कि आज के चौथे कलमे की वजाहत की और चौथे कलमे की तलावत के लिए भाई जबरान शमाउन हमारे दरमियान है। मैं चाहूंगा कि वो सामने आए और कुफारे के कलमे की तलावत करेंगे, जिसका रेफरेंस है मत्ती की इंजील उसका 27 बाब और उसकी 46 आयत। मत्ती रसूल की इंजील उसका 27 बाब उसकी 46 आयत। ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। बोले आमीन। मैं चाहूंगा कि आपकी जोरदार तालियों में खुदावंद के अजीम खादम को पास्टर शाहिद मसीह को दावत दूंगा। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत जलाली नाम में तमाम अजीज़ों को सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे और महफूज रखे।
चौथा कलमा जो कफारा का कलमा है, कफारा का मतलब है गुनाह धोना, कुर्बान होना, पाक साफ करना। और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज से चिल्लाकर कहा, एली एली लमा शबकतनी, यानी ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदा के मुकद्दस कलाम से हम सब बरकत पाएं। ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। खुदावंद यीशु मसीह की इस खिदमत से पहले बहुत सारे काहिन आए जो अपने गुनाहों का कफारा देने के लिए और अपनी कौम के गुनाहों का कफारा देने के लिए बकरे और बछड़े का खून लेकर जाते थे खुदा के पास। और यहां पर यीशु को छोड़ा गया था गुनाह को मिटाने के लिए। यूहन्ना की अंजील पहले बाब में लिखा हुआ है, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। काहिन भी आए, सरदार काहिन भी आए कि अपना और कौम का गुनाह मिटा सके, धो सके, लेकिन वो नाकाम रहे क्योंकि मुमकिन नहीं कि बैलों और बकरों के खून से गुनाह का कफारा हो। उसका असूल है कि गुनाह को खत्म करने के लिए आदम की नस्ल से हो, आदम हो लेकिन आदम की नस्ल से ना हो। दूसरे नंबर पर उसकी जिंदगी में गुनाह ना हो। तीसरे नंबर पर उसके दिल में दुनिया के लिए मोहब्बत हो। और चौथे नंबर पर वो बेऐब हो। क्या हो? तो खुदावंद यीशु मसीह में ये चारों खूबियां मौजूद थी। बाइबल में लिखा है, तूने मेरे लिए एक बदन तैयार किया, वो बदन जो गुनाहों को उठा सके, वो बदन जो गुनाहों को धो सके, और वो बदन जो गुनाह को जड़ से खत्म कर सके। सरदार काहिन साल तैयारी करता रहता सी ते जदों जान दी वारी आउंदी ही रस्सा बन्नदे हन ओनू ते टलियां बन्नदे सन। की करदे हन कि कहते भाई यदि फुड़क जाने ते सानू ना आगा जाना पे, किते सानू भी ना किताब फड़का देवे। डरदे सन। और यहां पर यीशु की आवाज है, ऐ मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। बाइबल में यशायाह की किताब में लिखा है, खुदावंद को पसंद आया कि उसे कुचले। क्या करे? किस लिए? जे मेरा गा लाला के गौने आ ना, इंज गनान भी छड़ना चाहिए। आमीन। सदा लगाई है, खून जमीन पर गिरा है, चट्टानें तड़क गई हैं, कब्रें खुल गई हैं, और मुकद्दस जी उठे हैं और आसमान पर चले गए। ये है कफारे की कुदरत। खुदा ने यीशु दे बदन नू छड्या ही शैतान अगे कि ओनू ढा सके, ओनू मधोल सके, ओनू खत्म करे, ओनू तबाह करे। और मेरे यीशु ने अपने बदन दे साडा गुनाह चुक के साडे लई शैतान नू मारिया भी, ओनू ढाया भी, ओनू कुचलिया भी। और सानू भी ये कुदरत दिती है कि तुसी भी इनू ढाओ ते मारो। आमीन, आमीन, आमीन।
नाम दे मसीह बने जरना ना सीखा जर आजकल जरदे ही नहीं है तेरी कदर यो जाने जेड़ा करो फिर कदर क्यों नहीं अपनी मैं खत्म कर दे क्यों नहीं कदूरत खत्म कर दे कुचला गया वो मेरे लिए ये गाते हैं रागे लगा के क्या कुचला गया वो मेरे लिए तेरे लिए कुचला गया तो फिर बंदे ना पुत्र बन खास गल पढ़ांगे वक्त बहुत थोड़ा है फिर असी आमीन करांगे इब्रानियों दा खत नामा बाप 11वीं है बाइबल में लिखा है तेरी आंखें ऐसी पाक है कि वो बदी को देख और यीशु के बदन पर हमारी बदी ला दी गई आमीन ऐसा है तो खुदा ने अपना चेहरा क्यों छुपाया ताकि यीशु अपने बदन को कुर्बान करके मेरा और आपका गुनाह धो दे और ये काम खुदावंद यीशु मसीह ने करके दिखाया गुनाह को धो के दिखाया इब्लीस को तबाह करके दिखाया मौत को हराया और सलीब को हराया और फतेह याबी का झंडा लहराया और जब आवाज लगाई तो दुश्मन के फंदे टूट गए आमीन नामे बाप की 11वीं आयत में लिखा है लेकिन जब मसीह आइंदा की अच्छी चीजों का सरदार काहिन होकर आया क्या होकर आया ओ सरदार काहिन जरा किसे बकरे दा या छतरे दा खून लेके ना जाए अपना खून लेके जाए आमीन आमीन बाइबल में लिखा है तुमने अभी तक गुनाह का ऐसा मुकाबला नहीं किया जिसमें खून बहा हो रब वेख बनया इंसान तेरे लिए सूली उत्ते दिती उन्हें ते तू भी दे फिर तू का पीछा पीछा रहना है तू का पीछा पीछा रहनी है आमीन देव जान असी शुक्र करांगे जिदन सीना तानन दी वारी आएगी मैं 3 बार तूफाना का सामना किया है पर मेरा कदम अगे ही बढ़िया है और तूफाना चो महफूज कट के लै गया है कि तेन पता है कि मेरी बशारत तेरे दिल दे एवं सुक्का ही नहीं करके भी विखाना चाहिए मेरे लिए वो सूली जड़ा इको रगड़ा लाया ये सर्फ एक्सल का रगड़ा नहीं है ये यीशु दे लहू का रगड़ा है जड़ा रूह बदन जान ते हड्डियां नू सिर तो लैके ते पैरों तक उन्हें धो दिता है यीशु दे खून दा रगड़ा हालेलुया लगा है रगड़ा कि नहीं हालेलुया जेड़े आ गए ना रगड़े च ओ ही गज्जण गए ये नहीं आखना लोग जो हुण अकल नाल भी चलना चाहिए हाँ जी और अबदी खलासी कराई क्या कराई अबदी खलासी बहुत बड़ी दलेरी है आपके पास अज दी खलासी नहीं परसों दी नहीं साल दी नहीं 2 दी नहीं 10 दी नहीं 100 साल दी नहीं अबदी खलासी लै शैताना हुण जो मर्जी करदा रह तेरा काम नहीं चलन लगा हालेलुया ये है कुदरत मेरे यीशु के खून के रगड़े ये है कफारे की कुदरत अबदी खलासी कराई क्योंकि जब बकरों और बैलों के खून और गाय की राख नापाकों पर छिड़के जाने से जाहिरी पाकीज़गी हासिल होती है तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अजली रूह के वसीला से खुदा के सामने बेआब कुर्बान कर दिया क्या तो तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों ना पाक करेगा ताकि जिंदा खुदा की इबादत करें जिंदा खुदा की इबादत करे बंदे दे पुत्रा वांगू खुदा की इबादत करिए यीशु दे खून ने सानू धोता है हालेलुया हालेलुया खुदा दे सच्चे पुत्र बनिए
ਦੂਰੋਂ ਦੂਰਾ ਨਾ ਬਣੀਏ, ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਧੀਆਂ ਬਣੀਏ। ਤਬੂਰਾ ਦੀ ਦਲੇਰੀ ਵੇਖੋ, ਆਸਤਰ ਦੀ ਦਲੇਰੀ ਵੇਖੋ, ਜਿਦਾਉਨ ਦੀ ਦਲੇਰੀ ਵੇਖੋ, ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਲੜੇ ਤੇ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਵੀ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਲੜੀ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ। ਤੇ ਕੀ ਅੱਜ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਉਣਗੇ? आएंगे कि नहीं? हालेलुया, हालेलुया। अजली रूह के वसीला से यीशु ने अपने बदन को कुर्बान किया है ताकि हम जिंदा खुदा की इबादत करें। और असी भी पूरा काम करिए, ऐसे काम छड़ दईए। जी खुदा दी जी देन लगे नजराना शुक्रगुजारी टोटा ते दवाड़ की देंदे ने? टोटा की देंदे ने? ते अपनियां महफिलां लई सुपर कायनात की ते इन्हां दी बरकत भी फिर किस तरह दी टोटियां ना किस तरह? भाई साहब यकदम नहीं काम है, ये पूरा काम करोगे तो पूरा होएगा। वेखो एक ते इन्हां रोज़ां दे भी टोटे कीते ने। ये अज मेरा रोज़ा यीशु लईए, किदे लईए? ते रोज़ा किन्ने बजे तक? 12 बजे तक। मैं रोवे तू रोज़ा रखनी। ये पाजी मैनू फोन करता, पाजी साहब मैं रोज़ा खोलिया ते टाइम की सी 2:45 है। मैं है ही किहड़ा टाइम है? मैं तुहाडा पादरियां दा ये हाल है। फिर आंदे काम पूरा नहीं हुंदा। काम अद्धा काम हुंदा क्योंकि नजराना अद्धा दिता है। की दिता है? यीशु ने पूरा नजराना पेश किया सी। गुनाह वास्ते जो कुर्बान होने लिए यीशु जा रहे थे, उन्हें 40 दिनों का फाका करके शैतान नू बन्निया सी। फाका नेड़े आया सी ते शैतान तोड़न आ गया सी। इसके बाद जब यीशु ने जान लिया कि अब सब बातें तमाम हुई ताकि रिश्ता पूरा हो, तो कहा मैं प्यासा हूँ। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। किस चीज की प्यास खुदा यीशु मसीह महसूस करते हैं? वो समुद्रों को बनाने वाले खुदा हैं, समुद्रों की हद ठहराने वाले खुदा हैं, पूरी कौम इस्राएल कौम को पानी पिलाने वाले खुदा हैं। वो आज क्यों कह रहे कि मैं प्यासा हूँ? किस चीज की वो प्यास महसूस करते हैं? क्या उन्हें प्यास किस चीज की प्यास है? वो सलीब पर चढ़ने से पहले भी सामरी औरत से कहते हैं कि मुझे पानी पिला। यूहन्ना की इंजील 4 बाब उसकी 6 आयत में कहते हैं कि ऐ सामरी औरत मुझे पानी पिला। वो सलीब पर चढ़ने से पहले भी पानी मांगते। वो किस चीज की प्यास महसूस करते हुए कहते हैं कि मुझे पानी पिला। और क्या उस सामरी औरत ने उसकी प्यास बुझाई? क्या उसने हमारे मसीहा की जो सलीब पर चढ़ा हुआ है, कीलों से जकड़ा हुआ है, इतनी गर्मी हो रही है, जुबान उसकी तालू से लगी हुई है, तब वो नविश्ता पूरा हुआ जो कि ज़बूर नवीस में लिखा हुआ है कि मेरी कुव्वत ठीकरे की मानित खुश्क हो गई और मेरी जुबान तालू से जा लगी। ये रिश्ता तब पूरा जब मेरे मसीहा ने ये कहा कि मैं प्यासा हूँ। वो सामरी औरत से कहता है कि मुझे पानी पिलाओ। सामरी औरत ने क्या किया? उसकी प्यास बुझाई। क्या उसने उसकी प्यास बुझाई? किस तरह उसने उसकी प्यास बुझाई? जब वो उसके नजदीक गई। खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि जब तुम खुदावंद के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। जब हम उसके नजदीक जाएंगे, उसके पास जाएंगे, तभी हम उसकी दूरी को मिटा सकते हैं, तभी हम उसकी प्यास को मिटा सकते हैं। उसकी नजदीकी में जाएंगे, उसकी हजूरी में जाएंगे, तभी हम उसकी प्यास को मिटाएंगे, उससे जिंदगी को हासिल करेंगे। आमीन, हालेलुया। उस वक्त के लोग जो थे, सामरी लोग थे, उन्होंने भी कहा कि सामरी औरत ने जब उसे कहा कि मुझे एक वो शख्स मिल गया जिसने मेरी सब राहें मुझे बता दी, मेरे सब काम मुझे बता दिए। जब हम अपनी राहों को दुरुस्त करेंगे, अपनी राहों को जांचेंगे, खुदावंद की तरफ फिरेंगे, तभी